आज से 30 साल पहले जो डेयरी सेक्टर है, कॉरपोरेट सेक्टर जिसको कहते हैं, कमर्शियल फार्मिंग पाकिस्तान में शुरू की गई, जिसमें सबसे पहले नेस्ले, जहांगीर तरीन, परवेज़ लाई फार्म और उसके बाद मियां मंशा सफायर फार्म ने कामयाबी से, जो कि अब भी 35 साल गुजर जाने के बाद भी अरबों रुपए का मुनाफा कमा रहे हैं, उनकी कामयाबी का राज जो फीड थी, उनकी जो TMR टोटल मिक्स राशन, जिसमें बुनियादी खुराक फाइबर जो कि महफूज शुदा चारा है, साइलेज या खुश्क चारा, उसमें वनडे के अज्जा, अजाफी अज्जा जो कि पूरी दुनिया में कामयाबी की निशानी है, जिसकी वजह से जानवर जो है वो 40 से 50 लीटर दूध देते हैं और उनकी सेहत भी ठीक रहती है। और उसके साथ साथ जो बच्चा होता है उसको मिल्क रिप्लेसर या 2 महीने दूध के साथ साथ काफ स्टार्टर देने से 2 महीने के बाद उसको सिर्फ काफ स्टार्टर पे पाल के 6 महीने में 200 किलो और 1 साल में 350 किलो वजन करके उससे आगे ब्रीडिंग करवाई जाती, जो कि आम आदमी के इल्म में नहीं था और ना काबिले यकीन था। और इसी तरह महकमा लाइव स्टॉक, जिसका ये अहम काम था या हमारी यूनिवर्सिटियों का काम था कि ये चीज़ आम फार्मर तक जाए, ताकि हम भी इटली, यूनान और दूसरे तरक्की याफ्ता मुल्क जिसमें छोटे छोटे जो किसान है वो भी खुशहाली और लाइव स्टॉक से 10 गुना ज़्यादा मुनाफा हासिल कर रहे हैं। तो ये हमारी बदकिस्मती है। और ये जो फार्मूलेशन है, ये उनके गोरे डॉक्टर जो कि हाईली पेड हैं, जो कि डॉलर में तनख्वाह लेते हैं, अब भी वो मौजूद हैं। और वहाँ किसी को जो फीड फार्मूलेशन के मतलब, ये उनका अपना फार्मूला होता है जो किसी को वो हवा भी नहीं लगने देते, जिसकी वजह से जो बछड़ी जो है 1 साल में जवान होती है और उसके साथ साथ वो 40 लीटर, 50 लीटर, अब तो 65-70 लीटर जानवर भी आप देख सकते हैं। जैसे हमारे फार्म पे, छज्जी मार फार्म पे, हमने खुद जो फीड तैयार करके वो 65 लीटर दूध भी लिया है। आज से जो 35 साल पहले काम होना चाहिए था, वो हमने ये 3-4 साल में अमली तौर पे करके दिखाया है। ये जो नाकाबिले यकीन रिजल्ट हैं, ये फीड की वजह से, और फीड में अजाफी अज्जा जिसमें 5-6 अज्जा हैं, जो यीस्ट हैं, वाइपर फैट हैं, र्यूमन बफर है और अमाइनो एसिड है, कैल्शियम, फास्फोरस और बहुत सारे अज्जा हैं, जो कि पूरी दुनिया में लाइव स्टॉक की कामयाबी है। वही फार्मूलेशन हमने जो आम किसान को मुहैया की है और उसके 100% रिजल्ट है। अब आप कट्टा भी पालें तो कट्टे को 2 महीने आपने दूध देना है, 10% बॉडी वेट, और साथ साथ पहले हफ्ते से काफ स्टार्टर शुरू करेंगे। वो कट्टा हो, वो बछड़ी हो, वो कट्टी हो, तो 6 महीने में 200 किलो वजन होगा। इसका ये तजर्बा शुदा है और वीडियो भी मौजूद है। और आप उनसे फ़ोन पे भी राब्ता करके पूछ सकते हैं कि वो ही काम जो यूरोप और ऑस्ट्रेलिया में हो रहा है वो हमने करके दिखाया है। और जो फीड जो
ہمارے ملک میں 30-40 سال سے بن رہی ہے، اس پہ کسی نے توجہ ہی نہیں دی کہ اس کی جو فارمولیشن ہے وہ اضافی اجزاء سے ہی ممکن ہے۔ تو آپ جو ہمارا چھجی مار فیلڈ جو کہ اٹک میں واقع ہے اور 4 سال سے یہ پورے پاکستان میں ہماری ایتھورائز ڈیلر سے دستیاب ہے، اور اس کی ہیلپ لائن سے عام کسان جو ہمارے 70% چھوٹے کسان ہیں وہ بھی رابطہ کر کے رہنمائی مفت میں حاصل کر سکتے ہیں، اور اس فیڈ کی منی بیک گارنٹی ہے۔ آج تک پاکستان میں ایسی فیڈ نہیں جو وہ اپنی ذمہ داری لے، اور ہمیں یہ علم ہے کہ آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں کہ وہ 100% رزلٹ جو گورے نیسلے 35 سال سے 40 سال سے یہ کام کر رہے ہیں وہ اب آپ بھی کر سکتے ہیں، یہ جنہوں نے جو کر کے اور اس سے بہت ہی مناسب ریٹ پہ، اگر آپ خود بھی نہیں بنا سکتا، جب عام کسان کو اتنے مہنگے اجزاء جو 35-40 ہزار کا بیگ ہے، جیسے روڈ گراس آج سے پہلے 50 ہزار کا تھا تو ہم نے وہ انٹروڈیوس کروایا ½ کلو، اور اب روڈ گراس بھی دستیاب ہے اور اس کے ساتھ جو فیڈ بھی دستیاب ہے۔ لائی سٹاک فارمنگ اب منافع بخش ہو چکی ہے، اب جو ریٹ ہے جانوروں کے 500 روپے کلو لائی ویٹ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جب آپ کے مقامی جانوروں کو بھی آپ اچھی خوراک کے پالیں گے، TMR سائلج یا خشک چارہ یا اچھا چارہ دیں گے تو ان کی پیداوار بھی 40% انکریز ہو جائے گی، اور اب کٹے سے بھی آپ جو ایک سال میں جب 300 کلو کا ہوگا تو 1 لاکھ روپے منافع کما سکتے ہیں۔ اس کی کاسٹ اب نکالیں گے تو سال میں 6 مہینے اس کو فیڈ پہ رکھنا، 6 مہینے کے بعد آپ نے اس کو آدھا سائلج اور آدھی فیڈ نمبر 2 دینی ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ وہ 300 کلو 1.5 لاکھ کا بنتا ہے، تو 50-60 ہزار آپ کا خرچہ ہوگا، اور کٹے سے بھی آپ 1 لاکھ روپے کما سکتے ہیں، جبکہ ولایتی گائے کا آپ جو عام گائے کو سیمن رکھوائیں گے، سیٹ سیمن 10-15 ہزار کا، اس سے آپ جو بچڑی ہے وہ 1 سال میں گبن ہوگی، اور 4 مہینے کے بعد وہ جو امپورٹڈ ہیفر ہے، جو پریگننٹ ہیفر ہے، وہ 15 لاکھ کی جو ہے گائے، اس سے آپ 10 لاکھ لگائیں یا 7 لاکھ لگائیں اس کی ویلیو، تو وہ اس میں جو پوٹینشل بھی ہوگا، جو 30 کلو دودھ دے گی، اور یہی کامیابی ہے۔ تو یہ آپ اپنے جانور ایک پہ تجربہ کریں، انشاءاللہ جو آپ کو جو رزلٹ ملے گا، رزلٹ کی گارنٹی ہے۔